साथ मोहम्मद फ़हीम बेग और आज हम बात करेंगे नेटवर्क मार्केटिंग के ऊपर कि एक्चुअली नेटवर्क मार्केटिंग है क्या और ये कैसे काम करती है। इससे पहले कि हम नेटवर्क मार्केटिंग के ऊपर अपना ये आज का सेशन स्टार्ट करें, मैं रिक्वेस्ट करूँगा सब उन दोस्तों से जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल का आइकन दबा दें ताकि आने वाली तमाम वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और प्लीज़ अगर वीडियोज़ आपको अच्छी लगें तो उसको लाइक और अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलिएगा। तो बात करते हैं नेटवर्क मार्केटिंग के ऊपर। नेटवर्क मार्केटिंग का कंसेप्ट समझाने के लिए मैं आपको सिंपल बताता हूँ कि जब भी अगर हम नॉर्मल अपने रूटीन की रोज़मर्रा की ज़िंदगी में देखें तो हम बहुत से आइटम्स हैं जो हम बाय करते हैं, जैसे उसमें फास्ट मूविंग प्रोडक्ट्स होती हैं, कोक हो गई, पेप्सी हो गई, आपके खाने की चीज़ें हो गई, डिफरेंट ब्रांडेड आइटम्स हो गए। किसी भी आप सुपर मार्केट में जाते हैं तो आप रोज़ कुछ ना कुछ ख़रीदते हैं अपनी ज़िंदगी को गुजारने के लिए। तो उसके पीछे बेसिक कंसेप्ट क्या होता है कि एक कंपनी पहले इस्टेब्लिश की जाती है, फिर वो कंपनी रॉ मटेरियल प्रोक्योर करती है, उसके बाद वो कंपनी प्रोडक्ट्स बनाती है, और जब ये प्रोडक्ट्स बन जाती हैं तो फिर डिस्ट्रीब्यूटर्स तलाश किए जाते हैं जो कि उन प्रोडक्ट्स को फैक्ट्री से या कंपनी से मार्केट में लेके आते हैं। और फिर जो हमारे एंड जो आप कह लें कि रिटेलर्स होते हैं, डिफरेंट सुपर स्टोर्स होते हैं, छोटी शॉप्स होती हैं, मोहल्ले में भी हो सकती हैं, कहीं पे भी हो सकती हैं, उन पे वो आइटम लाई जाती है और वहाँ पे वो सेल की जाती है। तो इसके अंदर जो आप देखें कि बेसिक एक आइटम आपने बना ली, उसके बाद आपने एक पूरा नेटवर्क बनाया, डिस्ट्रीब्यूशन का आपने उसके ऊपर नेटवर्क बनाया, फिर आपने उस प्रोडक्ट की एडवर्टीजमेंट की, फिर वो प्रोडक्ट आपने किसी रिटेल स्टोर तक पहुंचाई और फिर उस प्रोडक्ट को कंज्यूमर तक पहुंचाया। तो ये एक बहुत ही आप कह लें कि डिफ़िकल्ट और एक हेक्टिक काम है जो कि किसी भी प्रोडक्शन वाली कंपनी को या किसी भी प्रोडक्ट मैन्युफैक्चरिंग कंपनी को फॉलो करना पड़ता है, जो कि एक लंबा और डिफ़िकल्ट और टाइम कंज्यूमिंग के साथ साथ बहुत ही एक्सपेंसिव काम होता है। और ये सब कुछ कर लेने के बाद भी आप जो है श्योर नहीं होते कि आपकी प्रोडक्ट बिकेगी नहीं बिकेगी, आप सक्सेसफुल होंगे या नहीं होंगे। तो नेटवर्क मार्केटिंग का जो कंसेप्ट है वो आपका पहला स्टेप तो कंपनी आपको प्रोवाइड करती है। कंपनी ने क्वालिटी प्रोडक्ट्स जो हैं वो बना ली और उन्होंने क्वालिटी प्रोडक्ट्स जो हैं वहाँ तक करने के बाद अब जो नेक्स्ट स्टेप आता है डिस्ट्रीब्यूशन का और की कंपनी की एडवर्टीजमेंट का, प्रोडक्ट्स की एडवर्टीजमेंट का, वहाँ पे आके आपका ये नेटवर्क मार्केटिंग का कंसेप्ट काम करता है। कंपनी ने प्रोडक्ट बना ली, फिर वो डिस्ट्रीब्यूटर जो है वो आपको या मुझे या किसी भी बंदे को, जो हम सारे जो आप कह लें कि जो हम काम करना चाहते हैं, बिजनेस करना चाहते हैं, तो हमारे लिए कंपनी वो अपॉर्चुनिटी बनाती है और हमें वो अपॉर्चुनिटी देती है कि हम कंपनी का पार्ट बने, उसके डिस्ट्रीब्यूटर्स बने। सबसे पहले जब आप किसी भी कंपनी के आप कह लें कि डिस्ट्रीब्यूटर बनते हैं या आप कंपनी का पार्ट बनते हैं, तो कंपनी आपको एक किस्म का अपने बिजनेस के अंदर मालिक बनाती है। आप जितने भी मतलब ट्रेडिशनल उसमें देख लें तो डिस्ट्रीब्यूटर या कोई भी कंज्यूमर या इवन के रिटेल का जो चेन होता है वो कंपनी के साथ पार्टनर्स या ओनर्स नहीं होते। लेकिन नेटवर्क मार्केटिंग का कंसेप्ट ऐसा है कि कंपनी ने अपनी प्रोडक्ट्स बना दी, उसके बाद वो आपको उसके सिस्टम का हिस्सा बनाते हैं। आप डिस्ट्रीब्यूटर भी बनते हैं, आप कंज्यूमर भी बनते हैं और आप वर्ड ऑफ माउथ से वो प्रोडक्ट्स जो हैं वो सेल करते हैं और इस चेन को आगे लेके चलते हैं। अब नेटवर्क मार्केटिंग में जब एज अ डिस्ट्रीब्यूटर आप एंटर हो गए तो सबसे पहले आप क्या करेंगे? सबसे पहले आप ये करेंगे कि वो प्रोडक्ट्स आप खुद यूज़ करेंगे। जब आप प्रोडक्ट्स खुद यूज़ करेंगे तो आपको कॉन्फिडेंस होगा कि हाँ, ये प्रोडक्ट्स अच्छी हैं और ये जो प्रोडक्ट मैं यूज़ कर रहा हूँ ये प्रोडक्ट ऐसी हैं कि मैं किसी को रेफ़र कर सकता हूँ। अब वो प्रोडक्ट आप वर्ड ऑफ माउथ से अपने हल्का अहबाब में, अपने दोस्तों में, डिजिटल मीडिया को यूज़ करते हुए, जिसकी मैंने पिछली वीडियो में आपको पूरी डिटेल बताई कि डिजिटल मीडिया क्या है और कैसे यूज़ होता है, आप उसको यूज़ करते हुए अपने हल्का अहबाब में और अपने आसपास के लोगों को इन्फॉर्मेशन देते हैं कि ये प्रोडक्ट्स अवेलेबल हैं और ये ऐसी हैं, मैंने ये यूज़ की हैं। तो जितने भी आज तक प्रोडक्ट्स आप कह लें कि सक्सेसफुल हुई हैं, उसमें जितनी भी मार्केटिंग की टेक्निक्स हैं उसमें वर्ड ऑफ माउथ जो है वो सबसे इफ़ेक्टिव समझा जाता है
کیونکہ اس کے اندر آپ نے پروڈکٹ خود یوز کی ہے اور اس کا آپ نے ٹرائل کیا ہے اور آپ کانفیڈنس ہیں اس کے اوپر، آپ کا کانفیڈنس ہے کہ آپ نے یہ پروڈکٹ یوز کیا اور پروڈکٹ اچھی ہے. جب آپ ورڈ آف ماؤتھ سے اس کو پھیلاتے ہیں تو اس کا امپیکٹ بھی اچھا ہوتا ہے اور لوگ آپ کے پرسنل جو اوپینین ہے اس کو لیتے ہوئے وہ پروڈکٹ کو لیتے ہیں اور یوز کرتے ہیں. اور ڈیفینیٹلی اگر آپ کو اچھی لگی ہے تو نیکسٹ جن کو آپ ریفر کریں ان کو بھی اچھی لگے گی، اور یہ پروسیس پھر چلتا جاتا ہے اور اس سے پروڈکٹ آگے نکلتی جاتی ہے. اب یہ تو آپ کا بیسک ایک کنسیپٹ ہو گیا کہ آپ نے مطلب خود یوز کی اور ورڈ آف ماؤتھ سے آپ نے وہ پروڈکٹس کو پھیلا دیا. اب نیکسٹ اسٹیپ جو آپ نے کرنا ہوتا ہے نیٹ ورک مارکیٹنگ کے اندر، کہ آپ نے صرف خود تو یوز کر لی اور آپ نے یہ اس کا آپ سسٹم کا حصہ بھی بن گئے. اب آپ نے اور لوگ جو کہ اس بزنس میں پارٹنر بننا چاہتے ہیں، آپ ان کو گائیڈ کرتے ہیں، ان کو اپروچ کرتے ہیں، ان کو جو ہے وہ ڈفرینٹ ٹریننگز کا حصہ بناتے ہیں. ان کو اگر وہ خود کنونس ہوتے ہیں کہ ہاں ہم یہ کام کر سکتے ہیں. نیٹ ورک مارکیٹنگ میں آپ کو ایک بات خصوصی طور پہ بتانا چاہوں گا کہ اکثر لوگ کہتے ہیں جی ہم نے شروع کیا لیکن ہم سکسیزفل نہیں ہوئے. بیچ میں سے کافی سارے لوگ یہ بھی کہہ دیتے ہیں کہ یہ فراڈ ہے، یہ اسپیم ہے، یہ ہے وہ ہے. تو دیکھیں، جیسے جہاز ہر کوئی نہیں اڑا سکتا، گاڑی ہر کوئی نہیں چلا سکتا، کمپنی ہر کوئی نہیں بنا سکتا، ڈاکٹر ہر آدمی نہیں ہو سکتا، انجینئر ہر آدمی نہیں ہو سکتا، اسی طرح سے نیٹ ورک مارکیٹنگ ہر کوئی نہیں کر سکتا. تو سب سے پہلے تو آپ کو خود دیکھنا ہے کہ آپ یہ کام کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے. اس میں کیونکہ میں آلریڈی الحمدللہ ایک بزنس بھی کر رہا ہوں اور اس کے ساتھ ساتھ میں نیٹ ورک مارکیٹنگ بھی کر رہا ہوں، تو میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں کہ اگر آپ کے اندر کمٹمنٹ ہے، آپ کچھ کرنا چاہتے ہیں اور آپ ایک پازیٹیو مائنڈ رکھتے ہیں، تو آپ نیٹ ورک مارکیٹنگ ایزیلی کر سکتے ہیں. اس میں آپ کو کوئی پرابلم نہیں ہوگی. لیکن اگر آپ یہ سمجھیں کہ ہاں جی یہ میں نے کر لیا ہے تو یہ کچھ ایسا پروسیجر ہے کہ میں نے 2 4 6 لوگ انٹر کرا دیے ہیں تو اس کے بعد میں بیٹھ جاؤں اور اب میں کچھ نہ کروں اور مجھے انکم آتی رہے، تو آئی ول سے کہ یہ آپ کی رانگ اپروچ ہے. ایسا نہیں ہوگا. اور آپ کو اگر یہ کام کرنا ہے تو پھر آپ کو اس کو پروفیشن بنا کے، آپ کو اس کو اونرشپ لے کے یہ کام کرنا پڑے گا. اب جب آپ نے اپنے جیسے کچھ اور لوگ بنا لیے اور انہوں نے آگے اس پروڈکٹ کو یوز، پہلے سب سے وہی سیم پروسیجر ہوگا، وہ یوز کریں گے اور پھر وہ آگے اس کو پھیلائیں گے. اس کے بعد نیکسٹ اسٹیپ پہ آپ کو آتا ہے کہ آپ نے اپنی یہ ٹیم جو بنتی جا رہی ہے، آپ کے ساتھ بنتی جا رہی ہے، میں یہ نہیں کہوں گا آپ کے نیچے بنتی جا رہی ہے، آپ کے ساتھ بنتی جا رہی ہے، آپ ٹیم بن رہے ہیں، تو آپ نے اب اس کو لیڈ کرنا ہے. آپ نے اس ٹیم کو لیڈ کرنا ہے تاکہ جو نئے لوگ آئے ہیں آپ نے ان کو گائیڈ کرنا ہے کہ آپ نے اس کام سے کیسے بینیفٹ لیا، تو تاکہ وہ لوگ بھی اس سے اسی طرح سے فائدہ لے سکیں جیسے اس سے آپ نے فائدہ لیا تھا. تو اس طرح سے پہلے آپ نے آئٹم جو ہے پروکیور کیا، ورڈ آف ماؤتھ سے پھیلایا، اس کے بعد آپ نے اپنی ایک ٹیم بنائی، وہ ٹیم کام کرنا شروع ہو گئی. اب آپ نے یہ پروسیجر ریپیٹ کرتے جانا ہے. یہ پروسیجر آپ ریپیٹ کرتے جائیں گے، آپ اور لوگوں سے ملیں گے، آپ اپنی ٹیم کو بڑا بنائیں گے، آپ اس کے ساتھ پیرلل لائنز بنائیں گے. تو یہ ایک کنٹینیوس کام ہے. اور لیکن اس کے اندر گارنٹی یہ ہے کہ چونکہ اگر آپ کی جو کمپنی، آپ کے بیک پہ کمپنی ہے، اگر اس کی پروڈکٹس بہت اچھی ہیں، تو نیٹ ورک مارکیٹنگ اس وقت دنیا کی بہت ہی آپ کہہ لیں کہ فاسٹ گروئنگ اور اس کو آپ کہہ لیں کہ فیمس ہوتی ہوئی ایک نیٹ ورک مارکیٹنگ جو ہے وہ فارم ہے. کیونکہ اس کے اندر جو اپنا پروڈیوسر ہے، جو پروڈکٹ مینوفیکچر کر رہا ہے، اس کی ایک بہت بڑی پرابلم جو ہے وہ سالو ہوتی جا رہی ہے. اب ہاں اس کے اندر ایک اور کوشچن آتا ہے، کیونکہ لوگ کہتے ہیں جی جو نیٹ ورک مارکیٹنگ کے تھرو جو پروڈکٹس ہوتی ہیں وہ آپ کی ایکسپینسو پروڈکٹس ہوتی ہیں. تو دیکھیں، جیسے میں نے آپ کو پہلے کہا کہ جب تک آپ کی پروڈکٹ میں جان نہیں ہے، آپ کی پروڈکٹ کی کوالٹی اچھی نہیں ہے، تو آپ نے ورڈ آف ماؤتھ سے وہ پروڈکٹ پھیلانی ہے. اس میں کوئی ایڈورٹیزمنٹ نہیں ہو رہی، کوئی آپ کی ٹی وی پہ، کوئی آپ کے سوشل میڈیا کے اوپر، یا آپ کہہ لیں کہ اس کی ایڈورٹیزمنٹ نہیں ہو رہی، پروڈکٹ کی ایڈورٹیزمنٹ نہیں ہو رہی. پروڈکٹ کی ایڈورٹیزمنٹ آپ نے خود کرنی ہے، اپنے یوز سے کرنی ہے، ورڈ آف ماؤتھ سے کرنی ہے. تو ڈیفینیٹلی جب پروڈکٹ کی کوالٹی اچھی ہوگی تو اس کی پرائسز بھی ریلیٹیولی زیادہ ہوں گی، عام مارکیٹ سے تھوڑی زیادہ ہوں گی. اور دوسرا پھر اس میں نیٹ ورک مارکیٹنگ کی بھی ظاہر ایک کاسٹ ہے. میں اگر اس کا اونر بنا ہوں یا اور لوگ جو ہے وہ ہمارے ساتھ شامل ہوئے ہیں اس نیٹ ورک کے اندر، تو ان سب لوگوں کو بھی ایک شیئر ملنا ہے اس کمپنی کے پروفٹ کا. تو اس لیے اس کو میں اس انداز سے کہہ سکتا ہوں کہ سم ہاؤ نیٹ ورک مارکیٹنگ کے تھرو بکنے والی پروڈکٹس جو ہیں وہ آپ کو سلائٹلی آپ کہہ لیں کہ مارکیٹ ریٹ سے
हाई पे मिलेंगी, लेकिन उनकी क्वालिटी बहुत अच्छी होगी। अब मैं या मेरी टीम इसके ऊपर कौन सी प्रोडक्ट्स के ऊपर काम कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं, ये इंशाल्लाह हम आपको आने वाली वीडियो में बताएंगे। तो प्लीज़ स्टे ट्यून, हमारे साथ रहिएगा। अगर आपको नेटवर्क मार्केटिंग से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो, कुछ भी हो, आप कमेंट में मेरे से रब्ता कर सकते हैं। इंशाल्लाह मैं आपके सब सवालात का जवाब दूंगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक एंड प्रेस द बेल आइकन। थैंक यू। अस्सलाम।